क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। जराइम की तारीक रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान तैयार किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड को हम तैयार करते हैं इंसाफ और कानून की बालादस्ती के लिए। हम सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की के कानून जिनके लिए महज एक मजाक है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के गुज़िश्ता एपिसोड में आपने देखा ये मुल्तान है, औलियाओं की सरजमीन, मज़ारात का शहर। दुनिया में औलियाओं की आमद ही बिगड़े हुओं को राह रास्त पर लाने के लिए होती है, और औलियाओं की सरजमीन पर जन्म लेने वाला एक इंसानी सोज वाकया, एक ऐसी जुर्म की दास्तान कि जिसके सामने पूरी दुनिया के जराइम पेशा अफराद का सर भी शर्म से झुक जाए। मुल्तान शहर से तकरीबन 40 किलोमीटर आगे ये वो गांव है जिसे चक 5 फैज मखदूमपुर बस्ती मलूक कहा जाता है। यहाँ मौजूद छोटी बड़ी इन कब्रों में खाक और खून में गलतान एक ही घर के अहले खाना किसी गैर के नहीं बल्कि अपनी ही औलाद, अपने ही खून, अपने ही लख्त जिगर के हाथों खाक का कफन पहने जमाने के सामने दुख, कर्ब, यासो हसरत की तस्वीर बने लेटे हैं। शायद छोटे छोटे नन्हे बहन भाई इन कब्रों में ये सवाल कर रहे हों कि भाई हम सबका क्या कसूर था। इस वाक़े को सुनकर हर दिल उदास, हर आंख अश्कबार है, हर माँ सहमी हुई, हर बाप खौफज़दा, हर बहन भाई हैरान और परेशान हैं कि ये सब कैसे हो गया। 10 माह पेशतर अपने माँ बाप बहन भाइयों को किस तरह कत्ल किया होगा इसने समझ में नहीं आ रहा था। पूछा गया कि तमाम अहले खाना की लाशें कहाँ हैं। इसकी निशानदेही पर घर में मौजूद एक कमरे को खोदा जाने लगा। नाज़रीन, वो लम्हा, वो मंजर शायद हम किसी भी तौर पेश न कर सकें कि हमारी इन आंखों ने क्या क्या देखा है इस लम्हे। जिस वक्त इस जगह को खोला गया, एक अजीब सी बू जो पूरे इलाके में फैलना शुरू हो गई, नाकाबिले बर्दाश्त। और इसके बाद नाजरीन क्या हुआ? न्यू मुल्तान में होने वाला ये खूनी वाकया, हम इसकी मुकम्मल तफसील, मुकम्मल अहवाल आज के इस एपिसोड में आपके लिए पेश कर रहे हैं। और इस एपिसोड को शुरू करने से पहले एक बार फिर गुज़िश्ता ही एपिसोड की तरह हम तमाम उन नाजरीन से गुजारिश करते हैं कि जो कमज़ोर दिल हजरात हैं, बराह करम इस एपिसोड को न देखें। नाज़रीन, हमने गुज़िश्ता एपिसोड में उस दास्तान से शुरू की ये कहानी कि एक माँ के लख्त जिगर ने किस तरह अपने माँ बाप बहन भाइयों को खून से रंग दिया। ये दास्तान कैसे शुरू हुई ये आप देख चुके हैं, और हम आज के इस एपिसोड में आपके लिए दिखा रहे हैं वो सब कुछ कि जो हमारी खुली आंखों ने देखा है, जो हमारे कैमरे की आंख ने रिकॉर्ड किया है। हम बिल्कुल उसी तरह वो तमाम मनाज़िर, वो तमाम गुफ्तगू, वो तमाम इन्वेस्टिगेशंस आप तक पहुंचा रहे हैं। 17 अप्रैल 2007 पुलिस स्टेशन न्यू मुल्तान की हुदूद, पीर मंजूर कॉलोनी, मुल्तान। दोपहर 3:30। तवज्जो फरमाएं, इस एपिसोड को शुरू करते हुए एक बार फिर हम अपने तमाम नाज़रीन से ये गुजारिश कर रहे हैं कि बराह करम कम उम्र बच्चों और कमजोर दिल हसरात को क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड न देखने दें। 10 माह बीत जाने के बाद वी ब्लॉक न्यू मुल्तान में वाक़े इस घर में कयामत का एक बाब खोला जा रहा था। मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि ये इंसान है या क्या है।
یہ ایک بڑی ہی عجیب بات ہے کہ اتنے قریبی رشتے خونی رشتے سمجھ نہیں آتی، سمجھ سے بالا تر ہے. دیکھو یہ کتنا ظلم ہوا ہے. چودھری محمد یونس ایس پی ٹی پی او شاہ رکن عالم ٹاؤن ملتان. ناظرین، جو واقعہ آپ ARY ون ورلڈ کرمنلز موسٹ وانٹڈ میں دیکھ رہے ہیں، اس کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اس سانحے کی انویسٹیگیشنز کرنے والوں میں ایس پی چودھری محمد یونس بھی شامل رہے. ہم بڑے دکھ کے ساتھ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اس اندوہناک واقعے اور مناظر کو دیکھ کر اور سن کر دوران تفتیش انہیں اس قدر صدمہ ہوا کہ حرکت قلب بند ہو جانے کے باعث انتقال کر گئے. اس وقت آپ یہ ان کے زندگی کی آخری تفتیش اور آخری فوٹیج دیکھ رہے ہیں. ایک بیٹا اپنے باپ کو، ماں کو، جس کی وجہ سے اس کا اپنا وجود دنیا میں آیا اس کو مار دیتا ہے. بہنیں جو سب سے زیادہ پیار کرتی ہیں ان کو مار دیتا ہے. کس پہ کوئی یقین کرے اس دنیا میں؟ زمانے میں ہونے والی یہ ناقابل فراموش دل خراش داستان ہر ایک کی سمجھ سے بالاتر تھی. ماں کی گود میں اس بچے کو غور سے دیکھیے. سوچیے تو صحیح، کس طرح پال پوس کر جوان کیا ہوگا، کس طرح موسموں کے تھپیڑوں سے بچایا ہوگا ایک ماں نے. کیا اسی دن کے لیے؟ نہیں معلوم ایسے لمحے دل کیوں نہ پھٹ گیا، زمین کیوں نہ شق ہو گئی، آسمان کیوں نہ گر پڑا جب خدا کی سرزمین پر یہ جرم سرزد ہو رہا تھا. ناظرین، یاد رکھیے، ظلم سہنا اور ظالم کو ظالم نہ کہنا بھی گناہ کے زمرے میں آتا ہے. بہرحال اس درندہ صفت ظالم و جابر حیوان نے ان تمام قتل کی وارداتوں کے بعد مسلسل 10 ماہ تک اسی گھر میں مینوشی، جام و سرود اور تعیش کی تمام منازل طے کی ہیں. نہیں معلوم کس طرح، کس دل سے فروخت کرتا رہا، والدین کی جائیدادیں غصب کرتا رہا، بہن بھائیوں کا حق، اور پھر بھی سانسیں آتی جاتی رہی ہیں. تعجب ہے. اپنے لالچ کی خاطر، اپنی ہوس کی خاطر نہ اپنے باپ کو چھوڑا، نہ اپنی ماں کو چھوڑا، نہ اپنی بہنوں پہ ترس آیا اس کو، نہ اپنے بھائیوں پہ پیار آیا، اور 2 گھنٹے کے اندر اندر اپنے سارے گھر کا صفایا کر کے یہ آرام سے اپنے صحن میں آ بیٹھا. مجیدہ بی بی کے قتل کے اندر جب ہم نے اس کے گھر کی سرچ کی تو وہاں پر جو ڈاکومنٹس ہمیں ملے اس میں اس نے اپنے سارے گھر والوں کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنا کے وہاں پر رکھے ہوئے تھے. جب وہ ہمیں ملے تو پھر جب ہم نے اس سے بات کی کہ اب بتاؤ یہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ تم نے بنا کے رکھے ہوئے ہیں اور یہ ظاہر کیا ہوا ہے کہ تمہاری ساری فیملی ایکسیڈنٹ میں فوت ہو چکی ہے، تو پھر اس نے 1 منٹ ضائع کیے بغیر بتا دیا کہ میں نے اپنے والد، والدہ، بہن بھائیوں کو قتل کر دیا. پھر اس کی بات کو تسلیم کرتے ہوئے میں نے جو ساتھ والے اضلاع ہیں وہاں سے پتہ کروایا کہ پچھلے 10 مہینے میں کوئی ڈیڈ باڈی اب یہاں پر ملی ہے نہر میں، اور ایک نہیں ڈیڈ باڈی کو 7 ڈیڈ باڈیز ملتی تو وہ کوہرام مچ جاتا سارے اس ایریے میں. تو پھر ہم نے کہا کہ یہ تم نے غلط بیانی کی ہے. تو اس نے ہمیں بتایا کہ جی میں نے اپنے بہن بھائیوں کو، والدین کو اور قتل کر کے تو اپنے گھر کے ایک صحن میں دبا دیا. ماں کی کوکھ اجاڑی اس نے، جو اس کوکھ میں پلتا تھا. باپ کی وہی انگلی کاٹی جس کو پکڑ کے چلتا تھا. بہنوں کے وہی چھینے ہاتھ جو مہندی اسے لگاتے تھے. بھائیوں کے وہی روندے پاؤں جو دوڑ کے چیزیں لاتے تھے. مل بیٹھ درندے اب سارے، یہ بات ہمیشہ سوچیں گے. اب یہ ہم سب کو نوچے گا، ہم اس کو کیا نوچیں گے. کرمنلز موسٹ وانٹڈ. ملزم کو انٹیروگیشنز کے لیے جب پیش کیا گیا، جھوٹ، مکر و فریب اس کے چہرے سے صاف آیا تھا. یہ تو چھوٹے سے ایک بات تھی جو وقت کے ساتھ ختم ہو سکتی تھی.
पहले बड़ी बहन को मारा, हथौड़ा मारा, तो मतलब वो तो सोई हुई थी, उस सूरत में उन्होंने सिर्फ एक हल्का सा जो है मूव किया और फौत हो गई हैं। दूसरा फिर जो है मेरी जो छोटी सिस्टर थी उन्हें मारा, सर में ही मारा था। फिर इसी असना में जो है मेरी अम्मी की जो है एकदम आँख खुली और जैसे कि इंसान को करंट लगता है ना, उस कैफियत में खड़ी हुई हैं। फिर एक ही दफ़ा उनको थोड़ा मारा और वो गिर गई हैं। एक लम्हे के लिए तो वो गिर के मुझे ऐसा लगा कि मर गई हैं। तो उनके मुंह से हल्की सी जो है ना आह निकली हैं। उसके बाद फरहान जागा, मुझसे छोटा भाई, 15 साल 16 साल का था। जी हाँ, मुझसे छोटा। वो जागा, वो एकदम एक लाशऊर जैसे इंसान जब जागता है तो उसने ओ करके देखा, उसने चारों तरफ जब खून देखा है तो अभी वो संभल ही रहा था, तो एकदम से जो है ना उनको थोड़ा मारा जाके। उसके बाद मैंने जब अपनी वालदा को तड़पते हुए देखा तो थोड़ा मारा और पूरी ताकत से जो है ना मैंने उनके सर में मारा देके। फिर मेरी छोटी बहन जाके 12 साल की थी। हाँ, जब वो जागी तो मैंने ये सोचा, उसने सबसे पहले जाग के मुझसे ये पूछा, भाई आपने सबको मार दिया है? तो मैंने कोई जवाब नहीं दिया उन्हें। इसके बाद वो उठ के मेरी माँ की उस पे गई हैं, उन्होंने उसको जो है हिलाया थोड़ा सा, माँ को, और मेरी तरफ देखा कि पूछने लगी कि भाई अब हम अम्मी अब्बू के बगैर कैसे रहेंगे। ये फिक्र जो है फिर उसकी मौत का सबब बना है। मैं अपनी बहन को कभी भी ना मारता अगर वो ये बात ना कहती कि हम अपने माँ बाप के बगैर कैसे रहेंगे। क्योंकि दूसरी बात ये कि मैंने अपने आप को खून में, ज़हर खून मुझे लगा हुआ था उस वक़्त, और मैं अपनी बहन का सामना नहीं कर रहा था उस वक़्त। आँखें, वो मेरे पीछे आ गई, मैं आँखें बंद किए उसको देखता रहा। आँखें मैंने बंद कर ली उसको देख के ना, क्योंकि जब वो रो रही थी तो मैंने तो उसे वैसे कभी आम नॉर्मल रूटीन में उसे रोने नहीं दिया था। नॉर्मल रूटीन होती तो मैं उसे रोने नहीं देता था। फिर बस मैंने ये सोचा कि मैं इसको सारी उम्र कैसे फेस करूँगा इस लड़की को। या मैंने एक लम्हे के लिए ये बहुत सारी बातें जो हैं उस वक्त मेरे जहन में आ रही थी कि मैं ख़ुदकुशी करूँगा तो मेरे बाद मुझे अपने ख़ानदान से बिल्कुल ये तवक्को नहीं थी कि वो जो है ना इनकी केयर करेंगे, इसके ख़ास तौर पे। मैंने बस एक लम्हे के अंदर ये फ़ैसला किया कि सब कुछ ख़त्म कर दूँ। मैं अपने छोटे बहन भाइयों को कभी भी ना मारता, कभी भी ना मारता अगर वो ना जागते। मैं भी उनके साथ उतना ही अच्छा रहने की कोशिश करता था। अपनी खुशियों में से मैं भी उन्हें बहुत कुछ देता था। मेरे बाप तो एक बहुत सख्त आदमी थे, वो तो डरते थे सब बहन भाई, हम सब बच्चे जो है ना उनसे खिंचे खिंचे रहते थे। अम्मी के पास जाने के बाद उसने सब बहनों को बारी बारी देखा है और आके बैठ गई, रोने लगी। मैंने आखिरी बार उसे दिल के भर के देखा और उसके बाद गला दबा दिया। एक लम्हे के लिए तड़पी थी थोड़ा सा, उसके बाद बस जान दे दी उसने। अपने किए हुए गुनाहों पर आंसू बहा रहा था या अपनी सजाओं का सोचकर खौफ की लहरें इसके चेहरे पर रख्सा थीं, नहीं मालूम। बाकी भाई बच गया था अरसलान। अरसलान को मारने की कोई वजह नहीं मैं समझ सकता, क्योंकि जब सोबिया को मैंने मार दिया था ना अपने हाथों से, तो उसके बाद तो मैंने 100% ये सोच लिया था कि अब मैंने मरना है, किसी भी हालत में मरना है। सोबिया को मारते हुए तो मैंने बहुत सोचा था, बार बार मेरा जहन जो है ना इस चीज़ पे एग्री नहीं हो रहा था। उसकी वजह ये थी कि ये कैसे रहेगा अकेला इस दुनिया में। लेकिन जो उस वक़्त का जो मेरे जहन में खुमार था वो तो यही था कि मैंने मर जाना है। आज भी अगर वो ज़िंदा होता तो
میں جیل میں ہوں یا مجھے پھانسی ہو جاتی ہے، اس سلسلے میں اس کی زندگی تو زندگی سے بھی بدتر ہوتی. تنگ آ گیا میں بھی اب اس دنیا سے. اور پتہ ہے میں نے یہ راز کیوں کھولا تھا ان پہ، پولیس پہ، کہ میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ میرے والدین کیسے ہیں. مجھے پتہ تھا ان کی قبر کھولی جائے گی، مجھے بھی لے جایا جائے گا وہاں پر. میں دیکھنا چاہتا تھا ایک دفعہ ان لوگوں کو. نیند آتی نہیں تھی، ریلیکسن زینکس کھا کھا کے تنگ آ گیا تھا. بس کبھی کبھار ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کوئی مجھے بھی مار رہا ہے. جھٹکے کھاتا تھا نیند میں ڈر کی وجہ سے. مالک مکان 6 ماہ سے میرے پیچھے پڑا ہوا تھا کہ اس مکان کو چھوڑ دو. میں نے اسے یہ کہا تھا اس کا کرایہ 2 گنا لے لو مجھ سے، ایڈوانس چاہتے ہو ایڈوانس لے لو مجھ سے، لیکن میں اس مکان کو نہیں چھوڑ سکتا. اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ میں دن میں 2 بار 3 بار ضرور اس کمرے میں جاتا تھا. باتیں کرتا تھا میں صوبیہ سے، اپنی ماں سے. وقتی ہوتا ہے سب کچھ. جب وہ لوگ مر گئے تھے تو مجھے اسی وقت اس چیز کا احساس ہو گیا تھا کہ یہ تو سب کچھ انتہائی معمولی تھا. جو ان کی قتل کی بنیاد تھی یا وجوہات تھی وہ تو بہت معمولی تھا. چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگر انسان اگنور کرے تو اس تباہی سے بچا جا سکتا ہے جو آج مجھ پہ آئی ہے. میرے باپ کا جو نام مٹ جائے گا میرے بعد، ختم ہو جائے گا ہنستا ہوا خاندان. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر یہ سچ ہے تو اتنے عرصے تک اس خونی راز کو پوشیدہ رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ ماں باپ بہن بھائیوں کی جائیدادیں فروخت کیوں کرتا رہا ہے یہ؟ گرفتاری سے پیشتر مکر و فریب سے کیوں کام لیتا رہا یہ ملزم؟ اور مجیدہ بی بی کا قتل بھی اپنے اہل خانہ کی مکمل جائیداد فروخت کر کے ملک سے فرار ہو جانے ہی کی ایک کڑی تھی کہ گرفتار ہو گیا. سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہے اپنے گھر کے اندر جو ہے خوش رہنے کی کوشش کریں اور اس واقعے کو بھول جائیں. ناظرین، آخری سوال ہم نے جان بوجھ کر اس سے پوچھا جس نے اس کے تمام آنسوؤں اور آہوں کا بھانڈا پھوڑ کر رکھ دیا. بس تم اگر بری ہو گئے اس کے بعد کیا کرو گے؟ فرسٹ آف آل تو میں نے اس بارے میں سوچا ہی نہیں ہے، اور اگر میں بری ہو بھی گیا تو میں یہ ملک چھوڑ کر چلا جاؤں گا. عدنان بتاتا ہے کہ میں نے اپنی پوری طاقت سے اپنے والد کے سر پر ہتھوڑے مارے. اس کے بعد اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو مارا. اب یہ سارا جب خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے تو اس کی چھوٹی بہن جو اٹھ چکی ہوئی تھی وہ عدنان بتاتا ہے کہ وہ میرے پاؤں پڑ گئی اور اس نے کہا کہ بھائی میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، آپ مجھے معاف کر دو، مجھے چھوڑ دو. میرے دل میں اپنی چھوٹی بہن کے لیے، سب سے چھوٹی جو ایک ہی زندہ بچ گئی تھی، اس کے لیے کوئی رحم آیا. اس کو میں نے گلے سے لگا لیا. کہتا ہے کہ میرے ماتھے پہ پسینہ آیا ہوا تھا. میری اس چھوٹی بہن نے میرے ماتھے کا پسینہ بھی صاف کیا اور مجھے ماتھے پر کس بھی کیا. پھر کہتا ہے کہ پتہ نہیں میرے ذہن میں کیا آیا، میں نے اس کو زمین پر پٹخ دیا اور اس کا گلا دبا دیا. مزید تفتیش ہم کر رہے ہیں اور اس کی مزید ویریفیکیشن کریں گے. یوں یہ 7 قیمتی جانیں ضائع ہو گئی. ایک بات طے ہے کہ قتل کبھی چھپ نہیں سکتا اور مجرم ایک نہ ایک دن قانون کی گرفت میں ضرور آتا ہے. سہنے پہ جتنا بھی افسوس کیا جائے اس قدر کم ہے. مطلب یہ کہ اولاد انسان کا بڑا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں، ایک ایسڈ ہوتے ہیں. ساری زندگی والدین کن کن مرحلوں سے گزر کے ان کی پرورش کرتے ہیں، اور وہی اولاد اٹھ کر جب اس قسم کی حرکت کرے تو میرا خیال ہے ہم سب کو اس چیز کا بہت زیادہ افسوس ہے. یہ دیکھ کے بہت مجھے احساس ہو رہا ہے کہ ایسی اولاد خدا کسی کو بھی نہ دے. یہ میرا تیسرا مکان ہے میرا. ہاں جی، ہم یہاں کے مسجد ہیں، کوئی بھی نہیں جانتا، کوئی بھی نہیں جانتا. ہم ان کے والدین کو بھی جانتے تھے اچھی طرح، وہ نمازی پرہیزی آدمی تھے. بچیاں بھی اچھی تھی، ایک چھوٹی بچی بھی ہم اسے اکثر باہر دیکھا کرتے تھے. نہ ہم نے کبھی ان کی بہنیں دیکھی، نہ ان کی کبھی ماں دیکھی باہر. اس کے والدین نے جہاں سے ان کا سلسلہ چلا ہے، یہ تماشی بھی نہیں کرتا تھا، وہ والد اس کو روکتے تھے. یہ کہتے ہمیں پیسے دو نجائز، وہ پیسے نہیں دیتا تھا. ملتان کی یہ تاریخ ہے کہ ماں باپ کے اوپر اس بندے نے ظلم کیا، اور ہم تو یہی چاہتے ہیں اہل محلہ کہ عبرتناک سزا ملنی چاہیے اس کو. اب کیا کہیں، خدا اسے پوچھے جو یہ اس نے کام کیا. اب یہ سوسائٹی میں اب یہ مقام آ گیا کہ والدین
औलाद से डरने लगेंगे पेरेंट्स। मैं ये कहूँगा कि ARY की वसातत से कि ARY वन वर्ल्ड वाले ये जो हमारा ये इंटरव्यू ये सब दुनिया का ले रहे हैं, इनको ये केसेट जज साहब के पास ये भिजवाएं, इसकी कॉपी साथ अटैच करें। अगर इसका कोई मुद्दई नहीं बनता तो हुकूमत का फर्ज है, हुकूमत का ये ड्यूटी है कि वो इसका मुद्दई बने। मुल्तान शहर से तकरीबन 40 किलोमीटर आगे ये वो गांव है जिसे चक 5 फैज मखदूमपुर बस्ती मलूक कहा जाता है। मरने वाले अहले खाना के बुजुर्ग आज भी यहाँ क़याम पसीर हैं। यहीं इन तमाम कत्ल होने वाले अफराद को सिपुर्द खाक किया गया। इस गांव में ऐसा लगता है जैसे हर जानिब मौत के साए मंडला रहे हैं। खौफ, हैबत और वहशत हर बड़े छोटे के चेहरों से आया है। ये मरहूम राना यूनुस का घर, जहां इनके वालिद बक़ैदे हयात हैं। के गुजरना था यो बेटा था मेरा, यो अल्लाह ने ले लिया। जालिमा ने जुल्म कराया, उसने जुल्म का बदला देव तो जी मन सबर आवा, नहीं तो मेरा कुछ नहीं हालत है। सारा गुण गारत कर दिया, एक नहीं छोड़ दिया कोई कुछ भी। वो भी तो आपका पोता है ना? हाँ पोता है, तो फिर वो एक पोता रह गया, वो 10 मार दिए, मैं कुछ भी नहीं। दरिंदा है जी, इंसान तो नहीं जिसने ये काम किया है, और इसको कैफे किरदार तक इंसाफ चाहिए हमने, और कुछ नहीं। बस हर सूरत में मतलब है वो उसने अपने जायदाद को हड़प करना चाहा, बहन भाइयों का हक खत्म करना चाहा। उसने कहा कि मैं इसका मालिक बन जाऊं। यहाँ हर एक से गुफ्तगू सुनते हुए आखिरकार ऐसा महसूस होने लगा जैसे समात आहिस्ता आहिस्ता हमारा साथ छोड़ती जा रही है। दिमाग फटने लगा। मुल्तान में शुरू होने वाली जुर्म की ये हैबतनाक दास्तान इस गांव में आकर आखिरकार अपने अंजाम को जा पहुंची। हमारी दुआ है रब्बे कायनात के हुजूर की ऐसी कोई दूसरी जुर्म की वारदात दुनिया में कभी दोबारा जन्म न लेने पाए। दोबारा कभी किसी माँ का चमन ताराज न हो, बहनों भाइयों की हसरतें आरजुओं की चौखट पर न बिखर जाएं, एक बाप की उम्मीदें कभी खिजाओं से आशना न हो। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के आज के इस एपिसोड में आपने देखा न्यू मुल्तान के इलाके में होने वाले जुर्म की इस दास्तान का मुकम्मल अहवाल। अब कहने को बाकी कुछ है भी नहीं। क्या फायदा है कि तमहीद बांध के आज के इस एपिसोड को अख्ताम तक पहुंचाएं। बस कहना यह है कि अगर खुदा न ख्वास्ता ऐसे हालात, ऐसे मामलात, ऐसे वाक़यात आपके अतराफ में कहीं रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं तो कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सीखे राज में रखा जाता है। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड @ARY1world.net, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड @ARYdigital.tv। आइंदा हफ्ते हम आपके लिए ला रहे हैं जुर्म की ये दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, जुर्माना सरगर्मियों की खोज में जुल्म की रुदात 5 लाख के लिए मारी जाएगी। जुर्म और कानून का टकराव। आप जानते हैं कि ये सब कैसे हुआ? मैं 20 साल में इतना नहीं कमा सकती थी जितना मेरा ये सामान गया। बहुत डाकू जो है वो ऑन द स्पॉट मारा गया। इस बार ये सब कुछ और बहुत कुछ जानने के लिए इंतजार कीजिएगा।